इनफ इज़ इनफ। इससे कबल कभी इस तरह नहीं हुआ कि आला अदलिया के 6 जजेस हज़रात यक ज़बान होकर बोले और जो उनके साथ होता रहा, जो उनके साथ बीता, उसको उन्होंने बड़े वाशिगाफ अल्फाज में अपने उस लेटर में जुडिशल काउंसिल को बताया। और मैं समझता हूँ कि बैसियत वकील के, बैसियत नुमाइंदा वकला के और बैसियत पाकिस्तानी शहरी के, मैं समझता हूँ कि दिस इज़ द राइट टाइम कि हमें अपना रोल अदा करना है। हमें इस मुल्क में हमने फैसला करना है कि क्या इस मुल्क में जमहूरियत चलेगी या इस मुल्क में जमहूरियत नहीं चलेगी। अगर किसी का ख्याल है कि जमहूरियत नहीं चलेगी तो इस तरह की जमहूरियत मैं नहीं समझता कि जो वर्स्ट डिक्टेटरशिप से भी ये बदतर है कि आप इस मुल्क के इदारों को, कानून में, हमारे आइन में ट्राइकोटमी ऑफ पावर मौजूद है, तमाम के तमाम इदारों की हयूद व क़यूद मौजूद है। हमने हमेशा कहा जब पार्लियामेंट ने ट्रांसग्रेस किया हमने पार्लियामेंट को मतलबे किया, जब जुडिशरी ने ट्रांसग्रेस किया हमने जुडिशरी को मतलबे किया, और जब हुकूमतों ने, एग्जीक्यूटिव ने ट्रांसग्रेस किया अपनी पावर्स में, उस ट्राइकोटमी की जो पावर्स हैं जो कॉन्स्टिट्यूशन में दी गई हैं, तो हमने हमेशा उनको एहतजाज किया। तो आज इस्लामाबाद की तमाम नुमाइंदा तंजीमें यहाँ मौजूद हैं और ये हमारा मामला है, इस्लामाबाद जुडिशरी का मामला है, इस्लामाबाद के रहने वाले शहरियों का मामला है, हमारे जो वकला कम्युनिटी का मामला है। हमने इसको बहुत सीरियसली देखा, इसको हम इसको कंडेम करते हैं। और सारे के सारी बार एसोसिएशन, हमारी जो 3 की 3 बॉडीज़ हैं, हमने इसको कंडेम किया। हमने फेडरल जुडिशल जो जुडिशल काउंसिल है जिसको ये ख़त लिखा गया, ये नुमाइंदा इज्तिमा इसका मुतालबा करता है कि इसकी फिल-फौर तहकीकात की जाएँ। और हम उन इदारों से भी मतलबे होते हैं, हम उन इदारों से भी रिक्वेस्ट करते हैं कि खुदारा इस मुल्क को चलने दें। खुदारा ये सारे के सारे इदारे इस मुल्क के हैं, आप भी हमारा इदारे हैं, आप भी हमारे लिए काबिल एहतराम हैं, आप भी हमारे लिए लड़ते हैं, लेकिन आपका अपना डोमेन है। आप अदलिया में मुदाखलत नहीं कर सकते, आप पार्लियामेंट में मुदाखलत नहीं कर सकते, इसी तरह पार्लियामेंट आपके मामलात में मुदाखलत नहीं कर सकती, एग्जीक्यूटिव आपके मामलात में मुदाखलत नहीं कर सकती। लेकिन अगर ये तासर दुनिया में जाए तो हमारी क्या क्रेडिबिलिटी रहेगी, मुझे बताइए। इलेक्शन आपके सामने हुए, कोई एक आदमी बता दें जो जीता हो, वो कहे जी वो कन्विंस होगा यस हम इलेक्शन जीते। आप दुनिया को क्या मैसेज देना चाहते हैं कि इलेक्शन आपके शेम होते हैं, आपकी अदलिया के फैसले आप मैनेज करते हैं, मॉनिटर करते हैं। तो खुदारा इस मुल्क के साथ रहम किया जाए। और आपके साथ के मवाले कहाँ पहुँच गए? अभी हम वहीं खड़े हैं जो 1970 में थे। हम पीछे गए, हमारी इकॉनमी पीछे गई, हमारे इदारे पीछे गए, हमारी इंसाफ के इदारे कमज़ोर हुए। तो हम उन इदारों से भी मुतालबा करते हैं कि अदलिया को, मुकन्ना को उनका जो काम है वो करने दें। और हम हुकूमतों से भी मुतालबा करते हैं कि आप आज़ाद अदलिया एक बड़े मुआशरे की ज़िम्मेदार होती है। अदलिया आज़ाद नहीं होगी, अदलिया के फैसले आज़ाद नहीं होंगे, बारें आज़ाद नहीं होंगी, पार्लियामेंट आज़ाद नहीं होगा तो कोई फ़ायदा नहीं होगा इसका। तो हम उन तमाम इदारों से, हम जुडिशल काउंसिल से, हम पार्लियामेंट से भी इसके बात का मुतालबा करते हैं। हम उन सियासी जमातों से भी इस बात का मुतालबा करते हैं कि जो अब इक़्तिदार में आई। हम पार्लियामेंट में मौजूद अपोजिशन जमातों से भी मुतालबा करते हैं कि सामने आइए, दिस इज़ द राइट टाइम, इनफ इज़ इनफ। और पूरी दुनिया में देखिए, ये देखिए ना, आप वो कर्बंगेज लेटर देखिए जजेस का कि अगर हाई कोर्ट के जज इस कदर मफलूज होंगे, इस कदर कमज़ोर होंगे, तो ये जंगल के कानून में कौन इंसाफ दिलाएगा पिसे हुए तबकात को, जो कमज़ोर लोग हैं, जो बेवाएँ हैं, जो यतीम हैं, जो इन लैंड ग्रैबर से जो उठा ले, ये कौन इंसाफ दिलाएगा? आज भी पाकिस्तान में जितने भी इदारे काम करते हैं,
تمام ادارے ڈکلائننگ کے شکار ہیں، پارلیمنٹ ہمارا، سیاستدان ہمارے. لیکن آج بھی اگر اس انعطاف کے دور میں بھی، اس کمزور ترین دور میں بھی، اگر پاکستان کے جو پچھے ہوئے طبقات ہیں ان کی آج بھی نظر عدلیہ کی طرف ہے. تو اگر آپ یہ مت ختم کر دیں گے، آپ عدلیہ کا مان توڑ دیں گے، آپ عدلیہ کو من مانے فیصلے کرنے میں مجبور کریں گے، تو پھر اس ملک میں مائٹ از رائٹ ہوگا، جس کی لاٹھی اس کا بھینس ہوگا. اور ہم امید کرتے ہیں کہ بیٹر سینس پریویل کرے گی، اور جو ایلیگیشنز لگائے گئے، جو ان کی اپنے اوپر بیتی جو ان ججز کے اوپر، ہم ان ججز کو ذاتی طور پہ بھی جانتے ہیں، ان کے کریڈینشل کو بھی جانتے ہیں، وہ ہماری بار کے ممبرز بھی رہے، ہم ان کی کریڈیبلٹی کو بھی جانتے ہیں. تو یہ ایک بڑی چارج شیٹ ہے پاکستانی نظام کے اوپر، اور اس چارج شیٹ کا جواب ذمہ داران کو دینا ہوگا. اس چارج شیٹ کا جواب اس پارلیمنٹ کو دینا ہوگا، اس چارج شیٹ کا جواب حکومت وقت کو دینا ہوگا. تو انہی الفاظ کے ساتھ میں گزارش کروں گا، ہمارے وائس چیئرمین ہیں اسلام آباد بار کونسل کے قاضی عادل عزیز صاحب، یہ اپنا اظہار خیال کریں گے. پھر ہمارے ہائی کورٹ بار کے صدر ہیں ریاست آزاد صاحب، وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں گے. اور پھر ہمارے ڈسٹرکٹ بار کے صدر ہیں راجہ شکیل عباسی صاحب، وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں تمام ہماری جو بار ایسوسیشنز ہیں، ڈسٹرکٹ بار ایسوسیشن اور ہائی کورٹ بار ایسوسیشن اور ان کی کیبنٹ اور اپنے تمام ممبران کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے آج اس اہم موضوع کے اوپر آ کے ہم نے مشاورت کی، اور آپ تمام لوگوں کا بھی شکریہ کہ آپ یہاں پہ تشریف لائے. تو جن پوائنٹس کے اوپر ہمارا کنسنسس ہوا ہے اور جس کے اوپر ہم نے سٹینڈ لینا ہے، اس کے 1 بائی 1 میں آپ کو اس کے حوالے سے بتاتا ہوں. سب سے پہلے تو ہم نے تمام بار ایسوسیشن نے اور بار کونسل ان ججز کو خراج تحسین پیش کرتی ہے کہ جنہوں نے یہ دلیرانہ فیصلہ کیا ہے اور آ کے انہوں نے یہ بات جو شاید کوئی نہ کر سکے، انہوں نے یہ آ کے بات کی ہے کہ ہمارے ساتھ یہ ایشو ہے. دوسرا ایشو کہ کوئی بھی ملک رول آف لا کے علاوہ نہیں چل سکتا، یہ بات بڑی کلیئر ہے، اور اس کلیئر سٹانس کے اوپر ہم سارے لوگ انشاءاللہ کھڑے ہوں گے. اور جو ہمارا مطالبہ ہے چیف جسٹس آف پاکستان سے کہ اس معاملے کی شفاف انکوائری کی جائے اور جو لوگ اس میں ملوث ہیں ان کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے. نیکسٹ، ہم کسی بھی ادارے کی دوسرے اداروں میں کے کاموں میں مداخلت کی بھی سخت مذمت کرتے ہیں، اور ہم عدلیہ سے بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ آزادانہ قانون آئین کے مطابق فیصلوں کو بے خطر اور بے خوف طریقے سے ان کو اپنے فیصلے وہ کریں، تاکہ لوگوں میں جو کانفیڈنس ہے وہ آئے. اور جو بات بڑی کلیئر ہے کہ آج اگر عدالتوں کا احترام اور عدالتوں کے حالات، مطلب 6 جج بیٹھ کے کہہ دیں کہ ہمارے ساتھ یہ ہو رہا ہے، تو مجھے بتائیں کہ اس ملک کا کون سا شخص ایسا ہوگا کہ جو یہ کہے گا کہ ہم ان ججز کے پاس فیصلے کروانے کے لیے لے کے جائیں. تو ڈیفینیٹلی لوگ جب یہ فیصلے خود بیٹھ کے کرنا شروع کر دیں گے تو ملک میں انارکی پھیلے گی. تو اس کے لیے جو بیسک کام کرنے والا ہے کہ آزادی، عدلیہ کی آزادی کے لیے ہر وہ قدم جو کہ ہماری ڈیوٹی ہے، ہمارے بار کونسل میں بار ایسوسیشن کے جو نمائندے اور جو وکلاء کا بیسک خواہش ہے، تمام ہمارے جو اسلام آباد کے وکلاء ہیں، کہ وکلاء اس ملک میں قانون کی بالادستی کے لیے ہر وہ قدم اٹھائیں گے جس کی ہمیں ضرورت ہے.